क्या होता है जब वो जगह या वो रिश्ते जो किसी की सबसे बड़ी पनाहगाह होते हैं वही अचानक जिंदगी का सबसे बड़ा अजाब बन जाएं। खुश आमदीद। आज हम एक ऐसी दिल दहला देने वाली कहानी का तज्जिया करने जा रहे हैं जो सीधा इंसानी जज्बात से जुड़ी है। ये दास्तान सिर्फ एक आम सी कहानी नहीं है, बल्कि किस्मत, धोखे और सबसे बढ़कर हर मुश्किल में ढल जाने की ताकत का एक ज़बरदस्त बयान है। हम हानिया के इस दर्दनाक सफ़र के हर पहलू को खोलेंगे और देखेंगे कि ज़िंदगी कैसे अचानक अपने सबसे गहरे राज बेनकाब कर देती है। तो बिना किसी देर के सीधा इस मौजू में उतरते हैं और इस सफ़र का आगाज़। ज़रा क्या होता है जब वो जगह या वो रिश्ते जो किसी की सबसे बड़ी पनाहगाह होते हैं वही अचानक ज़िंदगी का सबसे बड़ा अजाब बन जाएं? ये एक ऐसा चुभने वाला सवाल है जो इस पूरी दास्तान के मरकज़ में मौजूद है, और आखिर तक आते आते इसका जो जवाब मिलता है ना, वो किसी के भी होश उड़ाने के लिए काफ़ी है। तो चलिए कहानी के पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। जुल्म भरा बचपन। यहाँ हालात का एक इंतहाई दिल खराश मुवाजना सामने आता है। एक तरफ हानिया है जिसकी सुबह और शाम सिर्फ सहन धोने और घर के बेतहाशा काम करने में गुजर रही है, और बदले में मिल क्या रहा है, सिर्फ डांट फटकार और बेइज्जती। और दूसरी तरफ उसके सौतेले बहन भाई हैं, उन्हें महंगे कपड़े, नए खिलौने और बेपनाह प्यार मिल रहा है। ये वाज़ेह फ़र्क बताता है कि हानिया बचपन ही से किस कदर जज्बाती महरूमी का शिकार थी, और वहाँ इंसाफ नाम की कोई चीज़ थी ही नहीं। एक जुमला जो उसकी सौतेले माँ ने कहा, पढ़कर तुमने कौन सा अफसर लग जाना है, चूल्हा ही फूंकना है, जाओ अपना काम करो। सोचने की बात है, ये सिर्फ अल्फाज थोड़ी थे, ये तो एक मासूम के ख्वाबों का मुकम्मल कत्ल था। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इस मौके पर बाप की खामोशी और बेहिस्सी उन तीर जैसे अल्फाज से भी ज़्यादा तकलीफदेह थी। इन्हीं हालात ने हानिया की उम्मीदों को बिल्कुल कुचल कर रख दिया था। लेकिन फिर वक्त बदला। दूसरा हिस्सा, सुकून का एक मुख्तसर लम्हा और एक नई शुरुआत। पिछले हालात के मुकाबले में यहाँ जो फ़र्क है वो वाकई हैरानकुन है। उस जालिम सौतेले माँ के बिल्कुल बरक्स हानिया की नई सास ने उसे बिना किसी शर्त के गले लगाया। क्योंकि सास की अपनी कोई बेटी नहीं थी, इसलिए उसने हानिया को कभी बहू समझा ही नहीं, बल्कि सगी बेटी का दर्जा दिया। जिंदगी में पहली बार हानिया को वो ममता, वो प्यार मिला जिसके लिए वो पूरी जिंदगी बस तरसती ही रही थी। और अगर माली हालात की बात करें तो हर महीने आने वाला पूरे 1 लाख रुपए का ये अदद असल में उस सुकून और तहफ़्फ़ुज़ की अलामत है जो हानिया को बिलाखिर मिल गया था। उसका शौहर फहद, जो दुबई में था, हर महीने उसे 1 लाख रुपए भेजा करता था। पैसे की फरावानी, महंगे कपड़े, प्यार करने वाला शौहर और शफ़क़त करने वाली सास। ऐसा लगने लगा था कि जैसे हानिया की तमाम परेशानियां अब हमेशा के लिए दफन हो चुकी हैं। पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। तीसरा हिस्सा, वो खौफनाक रात जब सब कुछ बदल गया। वाक़यात की रफ्तार पर गौर कीजिएगा। रात का ठीक 1 बज रहा है। अचानक एक शदीद धमाके की आवाज़ पूरे घर में गूंजती है। फिर सिर्फ 2 मिनट बाद, यानी 1:02 पर असला बरदार डाकू घर का मेन गेट तोड़कर अंदर दाखिल होते हैं। हालात इस कदर संगीन थे कि ठीक 3 मिनट बाद सास हानिया को ज़बरदस्ती पिछले दरवाजे की तरफ धकेलती है, और 1:10 पर हानिया नंगे पांव ठिठुरती हुई ठंड में अंधेरी गलियों में भाग रही होती है। ये सब इतनी तेजी से हुआ कि इन चंद मिनटों की दहशत को लफ्ज़ों में बयान करना भी मुश्किल है। इस मौके की संगीनी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि सास ने एक कांची अपनी ही गर्दन पर रख ली थी। उसके अल्फाज थे, अगर तुम मुझे अपनी माँ मानती हो तो मेरी कसम है अभी इस घर से निकल जाओ, वरना मैं खुद को मार लूंगी। ये सच में कोई मामूली कुर्बानी नहीं थी। एक औरत ने अपनी बहू की इज्जत बचाने के लिए अपनी जान सीधा दांव पर लगा दी थी। ये वाकई इंसानी जज्बात की इंतहा थी। अब आते हैं चौथे हिस्से पर, अंधेरों का सौदा। एक नया और बिल्कुल नाकाबिले फहम अजाब। बाहर ठंड में एक मासूम शिकार को जाल में फंसाने के लिए एक इंतहाई खतरनाक मंसूबा बनाया जाता है। पहला कदम, एक उम्र रसीदा खुश लिबास औरत बहुत सफाई से हमदर्दी का नाटक करके एतमाद जीतती है। दूसरा कदम, ठिठुरती हुई उस अकेली लड़की को गरम गाड़ी और सिर्फ एक रात के लिए पनाह का झूठा लालच दिया जाता है। और तीसरा कदम, पीछे से वार करते हुए उस मासूम को ऊंची दीवारों वाले एक बदनाम ज़माना कोठे पर बेच दिया जाता है। और फिर सच्चाई सामने आ ही जाती है।
وہ خود ساختہ ہمدرد عورت اصل میں ایک جلاد نکلتی ہے۔ ہانیہ کو شیرا نام کا ایک خوفناک بدماش بالوں سے گھسیٹتے ہوئے ایک اندھیرے سیلان زدہ کمرے میں لے جا کر بند کر دیتا ہے۔ سوچیے اس گھٹن کا عالم جہاں ہانیہ کی تمام چیخیں اور التجائیں بس انہی دیواروں سے ٹکرا کر رہ گئیں۔ یہ دنیا کی بے رحمی کی انتہا تھی۔ وہاں اس بند کمرے میں پہلے سے موجود شبانہ نے اس درگزر جگہ کے خوفناک قوانین بتائے۔ اس نے بتایا کہ یہاں سے نکلنے کا راستہ صرف اور صرف موت ہے۔ اس جگہ کی مالکن انتہائی ظالم اور پتھر دل ہے، اور اس مالکن کا نام خوشبو بی بی۔ شبانہ نے واضح کیا کہ وہاں رونا یا کسی بھی قسم کی کمزوری دکھانا سیدھا سیدھا شدید ترین سزا کو دعوت دینا ہے۔ یہ باتیں بالکل صاف کرتی ہیں کہ خوشبو بی بی کا خوف کس قدر لوگوں کے دلوں میں بیٹھا ہوا تھا۔ اور اب ہم اس داستان کے آخری اور سب سے حیران انگیز حصے کی طرف آتے ہیں، 5واں حصہ، ماں کا دھوکہ، سب سے بڑی حقیقت۔ تصور کیجئے، ہانیہ جسے ایک قیمتی سرخ چوڑے میں زبردستی تیار کیا گیا ہے، وہ روتے ہوئے اس بے رحم مالکن کے قدموں میں گر پڑتی ہے۔ اس معصوم کے پاس اپنا وقار اور اپنی انا کو خاک میں ملانے کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں بچا تھا۔ وہ مالکن کو انسانیت کا واسطہ دے کر اپنی عزت اور آزادی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ لیکن تبھی جیسے وقت پوری طرح سے تھم گیا، جب اس مغرور مالکن نے تنگ آ کر ہانیہ کو بازو سے پکڑ کر زور سے اوپر اٹھایا، اور ہانیہ کی نظریں گھبراہٹ میں اوپر اٹھیں۔ اس نے مالکن کا چہرہ دیکھا، اور اچانک جیسے اس پوری دنیا کا نظام ایک جھٹکے میں رک گیا۔ وہ ظالم اور خوفناک مالکن جس کے قدموں میں گر کر ہانیہ رو رہی تھی، وہ اور کوئی نہیں بلکہ ہانیہ کی سگی ماں کی ہم شکل تھی۔ وہی ماں جسے ہانیہ نے زندگی بھر صرف پرانی تصویروں میں دیکھا تھا، اور جس کے بارے میں اسے بتایا گیا تھا کہ وہ تو برسوں پہلے مر چکی ہے۔ یہ کہانی کا وہ ٹوسٹ ہے جو سیدھا دل پہ جا کے لگتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایک ماں اس جہنم کی مالکن بن کیسے گئی؟ دراصل اس عورت کی ہانیہ کے باپ سے زبردستی شادی ہوئی تھی۔ جب ہانیہ صرف 3 دن کی تھی، وہ اپنے محبوب کے ساتھ اس گھر سے بھاگ گئی تھی، لیکن پھر اسی محبوب نے اسے دھوکہ دیا اور اسی کوٹھے پر بیچ دیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ صرف اپنی بقا اور زندہ رہنے کے لیے وہ خود اس جہنم کی بے رحم مالکن بن گئے۔ یہ ساری کہانی دھوکے، بدلے اور حالات کی سنگینی کی ایک نہ ختم ہونے والی چین کو نمایاں کرتی ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جو ہانیہ کی شدید غصے اور بے انتہا نفرت کو واضح کرتا ہے۔ اس کے الفاظ تھے، تم ماں کہلانے کے لائق ہی نہیں ہو، خدا تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ وہ عورت اسے منانے، گلے لگانے کی کوشش کر رہی تھی، اپنی مجبوریاں بتا رہی تھیں، لیکن ہانیہ کا دل اب مکمل پتھر ہو چکا تھا۔ بچپن سے جس ماں کی ممتا کے لیے وہ تڑپتی آئی تھی، وہ اتنی بد کردار نکلے گی، اس ایک حقیقت نے اسے اندر سے پوری طرح توڑ کر رکھ دیا تھا۔ لیکن ٹھیک اسی وقت اچانک باہر تیز سائرنز بجنے لگتے ہیں، شیشے ٹوٹنے کی آوازیں آتی ہیں، پولیس کا بڑا ریڈ ہو جاتا ہے۔ پوری عمارت میں پل بھر میں افراتفری مچ جاتی ہے، ہر طرف چیخ و پکار اور ڈر کا ماحول بن جاتا ہے۔ یہ بالکل ایک اچانک آنے والا موڑ تھا جس نے اگلے ہی پل سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ اور اس شدید ہلچل اور ڈر کے ماحول میں ماں کا وہ ممتا کا جذبہ جو شاید سالوں پہلے مر چکا تھا، آخری پل کے لیے جاگ اٹھتا ہے۔ وہ تیزی سے آگے بڑھتی ہے، ہانیہ کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اسے پچھلے ایک خفیہ دروازے سے باہر آزادی کی طرف ڈھکیل دیتی ہے۔ اور اس قربانی کے فوراً ہی بعد خود اس مالکن یعنی ہانیہ کی ماں کو پولیس کی ہتھکڑیاں لگ جاتی ہیں۔ ہانیہ اب ان اندھیری گلیوں میں بھاگ رہی ہے، وہ مسلسل دوڑتی جاتی ہے، دل میں یہ مضبوط عزم لیے ہوئے کہ اب وہ دوبارہ کبھی مڑ کر ان راستوں کی طرف یا ایسی عورتوں کی طرف نہیں دیکھے گی جو اپنے خاندان کو جھوٹے خوابوں کے لیے چھوڑ دیتی ہیں۔ وہ اس خلاصت اور اس دردناک دھوکے سے ہمیشہ کے لیے دور جا چکی تھی۔ اس پوری داستان کو سننے کے بعد ایک انتہائی اہم سوال ذہن میں گونجتا ہے۔ ایک ایسی دنیا میں جہاں تحفظ دینے والے ہی درندے بن جائیں، جہاں اپنے ہی رشتے اپنا کردار بھول جائیں، وہاں ایک انسان نئے سرے سے اپنا رستہ بنانے کا حوصلہ آخر لاتا کہاں سے ہے؟ یہ کہانی دراصل ہانیہ کے اسی حوصلے، زندگی کے صدموں اور نہ ختم ہونے والے عزم کی ایک زندہ مثال ہے۔ امید ہے اس تجزیے نے کہیں نہ کہیں سوچنے پر ضرور مجبور کیا ہوگا۔